मुअज़्ज़ज़ सामईन, आपकी खिदमत आलिया में जिस आया मोहतरमा की और आया मुबारका की तिलावत करने का शरफ हासिल किया है, जिसमें खुदावंद मुताल इरशाद फरमा रहा है। बस मुख्तसर और जल्दी से आपकी खिदमत इंशाअल्लाह। इसमें परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि ऐ साहिबान ईमान, आपके ऊपर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं इसी तरीके से कि जिस तरीके से आपसे पहले वालों पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए थे। अब चूँकि अज़ीज़ान गिरामी कद्र, हर हुक्म के पीछे, हर पैगाम के पीछे, हर बयान के पीछे एक इल्लत, एक कारण, एक सबब होता है। लिहाजा खुदावंद मुताल ने जो ये हुक्म दिया है कि तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं, इसकी इल्लत क्या है, इसका सबब क्या है, तो खुद कुरान मजीद पैगाम देता है कि रोज़े का फ़लसफ़ा ये है कि लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। अब आप देखिए अज़ीज़ान गिरामी कद्र, कायनात में कामयाबी का राज पिन्हा है। कायनात में अगर कामयाबी का राज पिन्हा है तो वो फ़कत तक़वा है। इसलिए खुदावंद मुताल ने जोर देते हुए कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि वश्शम्स वज़्ज़ुहाहा वल-क़मरि इज़ा तलाहा वन-नहारि इज़ा जल्लाहा वल-लैलि इज़ा यग़शाहा वस-समाइ वमा बनाहा वल-अर्दि वमा तहाहा वन-नफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा। खुदावंद मुताल ने इस कस्म खाने के बाद इरशाद फरमाया कि याद रखो ऐ नौए इंसानी, वो कामयाब नहीं है कि जिसके पास दिरहम व दीनार है, वो कामयाब नहीं है कि जिसके पास रुपया पैसा है, वो इंसान कामयाब नहीं है कि जिसके पास कौम व कबीला है, वो इंसान कामयाब नहीं है कि जिसके पास जाहो हशम है, बल्कि खुदावंद मुताल ने इरशाद फरमाया कि कामयाब वो इंसान है कि जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। अब आप देखिए तो सही कि कायनात में कोई है कि जो ये कहता हुआ नजर आए कि मैं कामयाब हो गया। खुदा की कसम, हमने तारीख आदम से लेकर तारीख खातम तक तमाम नबियों की तारीख को पढ़ डाला, लेकिन किसी नबी ने दुनिया से जाते हुए ये ना फरमाया कि मैं कामयाब हो गया। हमने आदम को देखा, ये ना फरमाया, नूह को देखा, ये ना फरमाया, इब्राहिम को देखा, ये ना फरमाया, इसहाक को देखा, ये ना फरमाया, लेकिन खुदा की कसम इसी अर्ज़ इराक पर मस्जिद कूफा में हमने एक ऐसी शख्सियत को देखा जो कहता हुआ नजर आया कि कुस्तो बे रब्बिल काबा, खुदा की कसम अली कामयाब हो गया। नजर आते हैं कि देखो मैं कामयाब हो गया। राज क्या है? परवरदिगार ने पहले ही फरमाया। मैं मौजू की तरफ आता हूँ। रोजे का मकसद, रोजे का हदफ, रोजे का गायत और रोजे का मंशा ओ मजरा ओ मंबा ये है कि परवरदिगार ने फरमाया लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम कामयाब तब होंगे जब मुत्तकी बन जाओगे। अब मैं अर्ज़ ये कहता चलूँ कि जब परवरदिगार ये कह रहा है कि मुत्तकी कामयाब है, जब मुत्तकी कामयाब है तो अमीर मुत्तकीन अली क्यों ना कामयाब होंगे? इसका मतलब यह है अज़ीज़ान गिरामी कद्र, अली अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी को ऐसे गुजारा कि जैसे खुदावंद मुताल चाहता था। इसीलिए खुदावंद मुताल के इस मुकर्रम तरीन बंदे ने इरशाद फरमाया कि देखो अली जा रहा है तो कामयाब जा रहा है। और आप देखिए जिस तरीके से हर इमाम की जिंदगी हमारे लिए नमूना अमल है, इसी तरीके से हमारे लिए हर इंसान की जिंदगी नमूना अमल है। वो कौन इंसान कि जो अपनी जिंदगी को राह रास्त पर महवे सफर रखते हुए दुनिया पानी से दारे बका की तरफ मुंतकिल कर जाता है। उनको नाम दिया जाता है उलमाए किराम। उलमाए किराम की हयात हमारे लिए नमूना अमल है। और आज अज़ीज़ान गिरामी कद्र, चूँकि हम जवारे अमीर आज़म और अमीर कायनात के फर्जंद कबीर, फर्जंद सगीर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जवार में मौजूद है, इसका एहसास हमें उस वक्त होता है कि जब हम भूख और प्यास के आलम में होते हैं, हमारी निगाह ज़रीए मुक़द्दस पर पड़ती है। तो चूँकि हम यहाँ पर मौजूद है तो हमारा जहन 1400 साल पहले मुंतकिल होता है और हम कहते हैं कि हुसैन इस जंगल को आपने इस तरीके से आबाद कर दिया कि इंसान मक्का में भूखा रह सकता है, करबला पर भूखा नहीं रह सकता।
حسین آپ نے اس جنگل کو اس طریقے سے آباد کر دیا کہ ہم نے یہ دیکھا کہ مدینے میں رہنے والے شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جب زیارت کی تو بھوکا اور پیاسا نظر آیا، لیکن جب یہاں پر کوئی انسان آتا ہے تو کوئی کہتا ہوا نظر نہیں آتا کہ وہ بھوکا اور پیاسا رہا۔ کہ حسین کے خون کی برکت ہے عزیزان گرامی قدر کہ جس نے اس زمین کو مقدس سے مقدس ترین بنا دیا۔ ہاں عزیزان گرامی قدر، ابھی آپ نے روزہ افطار کیا، آپ کی آنکھوں کے سامنے پانی بھی موجود تھا، آپ کی آنکھوں کے سامنے مختلف انواع کے پھل بھی موجود تھے۔ ذرا خدا کی قسم غور و فکر کرے، اپنے ذہن کو کربلا کی طرف لے جائے کہ یہی خاک کربلا تھی کہ جس میں چھوٹے چھوٹے بچے آواز دے رہے تھے، آئے التاش، ارے ہمیں پیاس کی شدت سے موت آئی، ادرکم الزہرا۔ عزیزان گرامی قدر کہ لمحہ احساس بہت ساری ہوتا ہے، میرا پڑھ لینا آسان، آپ کا سن لینا آسان، کیونکہ ابھی ہم نے روزہ رکھا تو احساس کر سکتے ہیں کہ جب پیاس کی شدت کا عالم ہوتا ہے تو ہمارے ہونٹوں پر پپڑیاں جم جاتی ہے۔ عزیزان گرامی قدر یہ فقط کچھ گھنٹوں کی بات ہے کہ جب ہم پیاسے رہتے ہیں تو ہمارے ہونٹ خشک ہو جاتے ہیں۔ ہمارا سلام کربلا والوں پر، ارے ایک دن نہیں تین دن تک بھوکے اور پیاسے رہے۔ اجرکم علی الزہرا۔ بس مجھے اپنی منزل تک بہت جلدی کے ساتھ آنا ہے۔ عزیزان گرامی قدر یہی کربلا ہے کہ جس زمین پر اکبر بھی شہید ہو گئے، اون محمد بھی شہید ہو گئے، قاسم بھی شہید ہو گئے، اب جب کوئی باقی نہ رہا، ارے نواز رسول حسین مظلوم ارے میدان کی طرف روانہ ہوئے اور کہا کہ اے یزیدیو، ارے تم نے میرے اکبر کو مار ڈالا، ارے تم نے میرے اصغر کو مار ڈالا، ارے تم نے میرے قاسم کی لاش کو پامال کر ڈالا۔ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ راہ راست پر آ جاؤ تو اب بھی میں تمہاری خطا کو معاف کر دوں گا، لیکن ہائے عزادارو، کسی نے حسین کی نہ سنی، ارے کوئی تیر و تبر لے کر حسین کی طرف آگے بڑھا، ارے کسی نے تیر مارا، کسی نے تلوار ماری، ارے ظلم تے یہ ہوا کہ جس کے پاس کچھ نہ تھا خاک کربلا کو لے کر حسین کی طرف پھینکا۔ اجرکم علی الزہرا۔ عزیزان گرامی قدر وہ وقت بھی آیا کہ حسین سے زین پر سنبھل نہ سکے، ارے زمین پر تشریف نہ عزادارو، حسین زمین پر تشریف نہیں لائے، بلکہ امام زمانہ کہتے ہیں کہ میرا سلام و جد مظلوم، امام زمانہ کہتے ہیں کہ میرا سلام و جد مظلوم پر کہ جس کا لاشا نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا، ارے بلکہ تیروں پر معلق تھا، تو قیامت برپا ہو گئی۔ ارے آپ ٹیلہ زینبیہ کے پاس بیٹھے ہیں، یہی وہ منظر ہے کہ جب دکھیاری بہن نے اپنے بھائی کو دیکھا، ارے شمل کا کند خنجر چلا، فضاؤں میں آواز بلند ہوئی، قد قتل الحسین بے کربلا، ارے قد ذبح الحسین بے کربلا، حسین کربلا کی زمین پر پیاسے قتل کر دیے گئے، حسین ذبح کر دیے گئے۔ ارے اسی معاملے کو دکھیاری بہن زینب نے کس طریقے سے دیکھا ہوگا، ارے آسمان سے خون کی بارش ہوئی ہوگی، زمین کو زلزلہ آیا ہوگا، ارے جنت میں رسول نے گریا کیا ہوگا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خدا را تجھے محمد والے محمد کے واسطے جو پریشان والے پریشانی کو دور فرما، خدا را